शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप इस वक्त मौजूद हैं उर्दू मिरेकल्स पर। दोस्तों, राम मंदिर पर पूजा के दौरान ऐसा क्या हुआ कि ज़मीन हिलने लगी, हिंदुओं की चीखें निकल गईं, मंदिर के दरो दीवार हिल के रह गए। पंडित खौफजदा हो गए, कहने लगे हमारी भविष्यवाणी पूरी हो गई, अब हमें बर्बादी से कोई नहीं बचा सकता। आखिर ऐसा भी हिंदू पंडितों को क्या पता चल गया था कि उनके रंग सफ़ेद पड़ने शुरू हो गए थे। इससे पहले कि हम ये वीडियो आगे बढ़ाएं, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें और हमारे चैनल का हिस्सा बन जाएं। दोस्तों, मस्जिद को मुसलमान अल्लाह का घर मानते हैं और जब मस्जिदों को मुनहदम और मसमार किया जाता है तो गैरत इलाही जोश में आ जाती है। राम मंदिर में होने वाले वाक़ये ने पंडितों के होश उड़ा के रख दिए। राम मंदिर में बैठा 100 साल की उम्र का पुजारी चीख उठा, फिर जो राज उसने बताया नरेंद्र मोदी भी दिल पकड़ के बैठ गया। दोस्तों, ये वाकया बुध के दिन पेश आया। जब से राम मंदिर का इफ्तिताह हुआ है वहाँ रोज पूजा पाठ की जा रही है, लेकिन जब राम मंदिर में कुछ अजीबो गरीब से वाकयात रोनमा होने लगे तो नरेंद्र मोदी के कहने पर एक 100 साल की उम्र के पुजारी को राम मंदिर में रहने की जगह दी गई और उससे कहा गया कि वो एक खास अमल करे जिससे मंदिर को नुकसान ना पहुंचे। वो शख्स अपना चाप करने लगा। एक रात कहने लगा कि शिव भगवान को अमावस की रात एक कंवारी लड़की की बलि चाहिए, फिर ये मंदिर नुकसान से बच सकता है, वरना जो भविष्यवाणी मुझे हुई है तबाही ही तबाही देखी है। ये सुनकर सारे पंडित बुरी तरह से घबरा गए। लेकिन अब सबसे बड़ा मसला ये था कि एक खूबसूरत कंवारी लड़की को कहाँ से लाया जाता जिसकी बलि चढ़ाकर शिव भगवान के चरणों को उसके खून से धोकर भगवान को राजी किया जाता। पुजारी और पंडित की ऐसी पेशीन गोइयों पर हिंदुओं का बहुत यकीन है, इसलिए उन्हें अब ऐसी लड़की तलाश थी जिसे वो बलि का बकरा बना सकते। लेकिन अब हिंदू बोले बाले और बेवकूफ न रहे थे कि भगवान के सामने अपनी जवान बेटी को मौत की घाट उतारते। लिहाजा जिसे भी ये कहा गया कि उनका शिव भगवान कंवारी लड़की की बलि मांग रहा है तो लोगों के अजीबो गरीब सवाल शुरू हो गए। कहने लगे भगवान तो खुदा होता है और सुना है खुदा अपने बंदों से मोहब्बत करता है, फिर उन्हें जान से मारकर उसकी बलि का वो पत्थर का बना भगवान क्या करेगा। लोगों के इस किस्म के सवालात का सिलसिला जब शुरू हुआ तो पंडित परेशान हो गए। एक हिंदू ने तो यहाँ तक कह दिया कि अगर सचमुच एक कंवारी खूबसूरत लड़की की बलि देने से भगवान खुश हो जाएगा और राम भगवान की कृपा से हर मुसीबत इस मंदिर से टल जाएगी तो ये पुजारी और पंडित जो राम मंदिर में मौजूद है उनके घर में भी तो बेटियां होंगी, ये अपने ही घर के कोई बेटी को क्यों नहीं ले आते। कई हिंदुओं ने उस पर इत्तेफाक किया था। वो उल्टा तंजिया अंदाज में पुजारियों से ही कहने लगे कि वो अपने घर की खातीन को क्यों नहीं भेंट के लिए पेश करते। इस पर तो वो 100 साल का पुजारी भी गुस्से में आ गया था। कहने लगा कि यही वजह है कि मंदिर पर परेशानियां आ रही हैं। ये हमारे भगवान की नाराजगी है जो रोज कई तरह के वाकयात पेश आ रहे हैं। अब तुम लोग खुद ही अपने आप पर गौर कर लो। भगवान के नाम पर तुम लोग अपने घर की बहन बेटी पेश नहीं कर सकते। तुम लोगों के दिल में पहले जैसी मोहब्बत और अकीदत रही नहीं है। यही वजह है कि राम भगवान भी हमसे नाराज हो चुके हैं और इस तरह के वाकयात मजबूरन हम सबको सहने पड़ रहे हैं। पुजारी की बात सुनकर सब लोगों ने खामोशी अख्तियार कर ली थी, मगर कोई भी इस बात के लिए राजी नहीं था कि वो अपने घर की बहन बेटी को बलि के लिए पेश कर दे। नरेंद्र मोदी तक भी ये बात पहुंची थी कि लोग तो उल्टा यही तंज करके कहने लगे हैं कि जो ये मशवरा दे रहा है इसे अपनी ही बेटी को बलि चढ़ा देना चाहिए, इस तरह उसे दोहरा सवाब मिलेगा। बहरहाल दोस्तों, वहाँ पर मौजूद 100 साला पुजारी ने फिर जो मशवरा दिया उस पर तो जैसे सब फौरन से मुतमिन हो चुके थे। वो 100 साला पुजारी कहने लगा कि जरूरी नहीं वो लड़की हिंदू ही हो। उनका ये जुमला वहाँ मौजूद सभी लोग बखूबी समझ चुके थे। ये खुफिया मीटिंग की जा रही थी जिसमें ये सब कहा गया था। तमाम लोगों के दिमाग में वसवसे आने लगे थे कि पुजारी के मुताबिक लड़की चाहिए, हिंदू हो या मुसलमान, उसकी बलि यहाँ पर भगवान कबूल कर लेगा और ये अजीबोगरीब वाकयात होना बंद हो जाएंगे। उन्होंने उस इलाके से दूर मौजूद मुसलमान बस्तियों में जाकर लड़की ढूंढने का काम वहाँ के लोगों को सौंप दिया। कहा जाने लगा कि यह काम बड़े खुफिया तरीके से होना चाहिए, किसी को कानो कान खबर भी नहीं लगनी चाहिए कि राम मंदिर में ये सब कुछ होने जा रहा है। हम इस अमावस की रात को राम मंदिर में एक कंवारी दोशीजा की बलि चढ़ाएंगे। अगर इस बारे में किसी भी तरह की खबर सोशल मीडिया पर फैली या न्यूज एंकर्स को पता चल गया तो कहराम बर्पा हो जाएगा। लोग हमारे बारे में गलत सोचेंगे, इसलिए ये बात जितनी ढकी छुपी रहे उतना ही अच्छा है। कई हिंदू मुसलमानों की बस्तियों में चले गए। उन्होंने अपना हुलिया भी मुसलमानों जैसा ही बना रखा था। वो कमीज शलवार पहने हुए, दाढ़ी और मूंछ मुसलमानों के ही
طرز میں رکھے ہوئے موجود تھے۔ وہاں پر بازار میں گئے تو کہیں مسلمان لڑکیاں تھیں جو چیزیں خریدنے کے لیے وہاں پر آئی تھی۔ سب نے ہی برقعے اور چادریں کر رکھی تھی۔ وہ لوگ دیکھنے لگے کہ کون سی لڑکیاں زیادہ خوبصورت اور کماری ہوں تاکہ وہاں سے اسے کسی نہ کسی طرح پکڑ کر لے جائے۔ آخرکار انہیں لڑکی مل چکی تھی۔ جیسے ہی انہوں نے اس خوبصورت لڑکی کو دیکھا تو فوراً باقی لوگوں کو بھی الرٹ کر دیا۔ ان لوگوں نے باقاعدہ وہاں پر ایک گاڑی منگوا کر رکھی ہوئی تھی۔ بازار سے نکل کر وہ تھوڑے آگے آئے تو کچے راستے پر اس لڑکی کو گھیر لیا گیا جو کہ اپنی ماں کے ساتھ جا رہی تھی۔ ماں روتی رہی، چلاتی رہی، ہاتھ جوڑ کر کہتی رہ گی کہ خدا کے واسطے میری بچی کو چھوڑ دو، اسے کہیں مت لے کر جاؤ۔ ایک تو ان لوگوں نے اپنا حلیہ بھی مسلمانوں جیسا رکھا ہوا تھا اور چہرہ بھی ڈھک رکھا تھا۔ وہ جان ہی نہ پائی کہ اس کی بیٹی کو لے جانے والے لوگ کون ہیں۔ اس کو گاڑی میں بٹھا کر لے جا چکے تھے۔ وہ بہت رو رہی تھی، چلا رہی تھی، لوگوں کے منہ سے نقاب اتارنے کی کوشش میں لگی تھی تاکہ دیکھ سکے، مگر عین اسی وقت ایک شخص نے اس کی گردن پر ایک انجیکشن لگا دیا جو کہ نشے کا تھا۔ وہ ہوش کھو چکی تھی، بے ہوشی کی حالت میں تھی۔ رام مندر میں کافی رش تھا، اس لیے رام مندر کے پچھلے حصے میں موجود ایک کمرے میں اس لڑکی کو لے جا کر چھوڑ دیا گیا۔ 100 سالہ پجاری نے جب اس لڑکی کو دیکھا تو آنکھوں میں چمک سی ابھر رہی تھی۔ کہنے لگا کہ اب اس مندر میں ہونے والے عجیب و غریب واقعات بند ہو جائیں گے، بس یہ پرارتھنا کرو کہ ہمارا رام ہماری بینٹ قبول کر لے اور ہمیں مزید مسلمان لڑکیوں کی بینٹ نہ چڑھانی پڑے۔ وہ لڑکی نشے میں دھت کبھی ایک جانب کو گرتی کبھی دوسری جانب کو، مگر اس کے باوجود اس کی زبان پر یہی الفاظ تھے کہ میرے رب میری مدد کر، میری مدد کر، مجھے واپس گھر جانا ہے، بس یہی الفاظ دہرا رہی تھی۔ اگلے روز اماوس کی رات تھی۔ اس لڑکی کو سرخ رنگ کی ساری پہنانے کے لیے وہاں پر 2 خواتین کو بلایا گیا جنہوں نے اس کا حلیہ بالکل کسی بلی چڑھائی جانے والی لڑکی کا کر دیا۔ آج اس کی بلی چڑھائی جانی تھی، اس لیے قربانی کی لڑکی سمجھ کر اسے خوب پیٹ بھر کر کھانا کھلایا گیا۔ اس کے سامنے کئی اقسام کے کھانے رکھے گئے، مگر وہ رو رو کر خود کو ان سے چھڑوانے کی کوشش میں لگی تھی۔ یہ کہہ رہی تھی کہ مجھے واپس گھر جانے دو، مجھے تم لوگوں کے بھگوان کی بلی نہیں چڑھنا، خدا تم لوگوں پر قہر نازل کرے۔ زبردستی اس کے منہ میں کھانا ڈالا گیا تاکہ وہ خالی پیٹ نہ رہے۔ روتی ہوئی مجبوراً اس سے وہ کھانا کھانا پڑا۔ جیسے ہی رات ہوئی تو اس کے ماتھے پر سرخ رنگ کا سندور لگا دیا گیا، اسے گینڈے کے سینگوں کا ہار پہنایا گیا، سرخ رنگ کی ساڑی میں اسے وہاں پر بلی کے لیے لے جایا جانے لگا۔ رات کے اس پہر مندر کو بند کر دیا گیا تھا، وہاں پر سوائے پنڈت پجاریوں کے اور کوئی بھی موجود نہیں تھا، عام لوگوں کا داخلہ بند تھا۔ جیسے پجاریوں نے وہاں پر پوجا پاٹ کرنا شروع کی اور رام کی مورتی کو دودھ سے نہلانا شروع کیا تو عجیب و غریب سے منتر پڑھتے ہوئے باقی پجاری چیختے چلانے لگے۔ ان کی آواز اس قدر خراب تھی کہ وہ لڑکی چیخنے چلانے لگی۔ وہاں وہ اپنے رام کے بھجن گاتے ہوئے منتر پڑھ رہے تھے اور یہاں سے لڑکی اللہ اکبر کی صدائیں بلند کر رہی تھی، رو رو کر کہہ رہی تھی کہ میرا رب سب سے بڑا ہے، میں کبھی بھی تم لوگوں کے بھگوان کی بلی نہیں چڑھوں گی، تم لوگوں کو اپنے کیے کی سزا بھگتنی پڑے گی۔ میں جانتی ہوں جس طرح پہلی قوموں پر عذاب آیا اور گمراہ شخص نیست و نابود ہوا، تم لوگوں کے ساتھ بھی یہی سب کچھ ہوگا۔ عین اسی وقت جب رام بھگوان کے چرنوں میں پڑی ہوئی تلوار کو اٹھا کر اس لڑکی کی گردن پر وار کیا جانے لگا کہ اچانک وہاں پر جل رہی ساری دیے بجھ گئے، مندر کی گھنٹیاں خود بخود بجنے لگی، ہوا پورے دباؤ کے ساتھ چلنے لگی تھی اور تبھی دیکھتے دیکھتے زمین لرزنے لگی۔ زلزلہ آ چکا تھا۔ یہ زلزلہ اس قدر شدید تھا کہ ایسے لگ رہا تھا کہ مندر کا چھت ان پر آ کر گرے گا۔ ہر کوئی رام بھگوان کے نعرے لگا رہا تھا، جبکہ وہ لڑکی استغفار کے ورد کرتے ہوئے خود کو ان سے چھڑوانے لگی۔ نشہ تو جیسے اتر ہی چکا تھا، اچانک غیبی قوت تھی یا کیا کہ وہ لڑکی اس زلزلے میں خود کو ان سے چھڑوا کر تیز رفتار بھاگنے لگی۔ باہر کئی ہندو جو معمول کے کاموں میں مصروف تھے اور زلزلے کی وجہ سے اپنی اپنی دکانوں اور گھروں سے باہر نکل آئے تھے، اس لڑکی کو دیکھ کر حیران رہ کے جو روتے ہوئے سب کچھ بتا رہی تھی۔ اس کے منہ سے یہ سب کچھ سن کر تو کئی ہندو بھی مشتعل ہو چکے تھے کہ پہلے مسلمان ہندوؤں کا تنازع چل رہا تھا کہ مسلمانوں کی بیٹیوں کو بھی اٹھا کر بھگوان کو بلی دیا جا رہا ہے۔ اگلے روز یہ خبر وہاں کے اخبار میں بھی چھپ چکی تھی، سوشل میڈیا پر بھی اس کا شور اٹھ چکا تھا۔ وہ لڑکی باحفاظت اپنے گھر پہنچ چکی ہے، مگر ہندو خبر چھپاتے پھر رہے ہیں۔ یہی کہتے ہیں کہ جان بوجھ کر مسلمانوں کا ہی بنایا گیا پلان ہے تاکہ وہ ہمیں بدنام کر سکیں۔ لیکن دوستو، یہ ایک بالکل سچی خبر ہے جو خود انڈیا کے ایک اخبار میں شائع ہوئی تھی۔ مزید ویڈیو اپڈیٹس کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ موجود بیل آئکن پر بھی کلک کر لیجیے گا۔